learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अश-शुरा आयत 56। व इन्ना लजमीउन हाजिरून, और यकीनन ज़रूर हम सब चौकन्ने रहने वाले हैं। फ़िरौन ने कहा, हम ऐसे लोग हैं जिन्हें बनी इसराइल की साजिश को नाकाम बनाना है, इसलिए हमें चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। फ़अख़रजनाहुम, तो निकाल दिया हमने उन्हें, मिन जन्नातिन व उयून, बागों और चश्मों से। फ़िरौनी अपने बागों और चश्मों से ख़ुद नहीं निकले थे, बल्कि अल्लाह ताला ने वाज़ेह किया है कि हमने उन्हें उनके बागों और चश्मों से निकाल दिया। व कुनूज़िन, और ख़ज़ानों, व मकामिन करीम, और उम्दा जगह से। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत और मसलहत से फ़िरौनियों के दिल में बनी इसराइल के ताक़ुब करने के लिए गज़ब डाल दिया। फिर वो ऐसे निकले कि पलट कर अपने ख़जानों और अच्छे मुकामात तक कभी नहीं आ सके। उन्होंने ख़जानों और उम्दा मजालिस से तवील अरसे तक फ़ायदा उठाया और गरूर और तकब्बुर से लज्जतों से फ़ायदा उठाते रहे। बिलाखिर अल्लाह ताला ने उन्हें वहाँ से निकाल दिया। कज़ालिका, इसी तरह, व औरसनाहा बनी इसराइला, और हमने बनी इसराइल को उनका वारिस बना दिया। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को खूबसूरत क़यामगाहों, आला बागात और चश्मों और खेतों का वारिस बना दिया। बनी इसराइल जो पहले फ़िरौन के ग़ुलाम थे, फ़िरौन उनसे मुशक्क़त उठवाता था। अल्लाह ताला ने तकब्बुर करने वाले फ़िरौन का तख्ता उलट दिया। फरमाया, और जो लोग कमज़ोर समझे जाते थे उन्हें हमने उस ज़मीन के मशरिक़ों और उसके मग़रिबों का वारिस बना दिया, जिसमें हमने बरकत रखी है। और आपके रब की बेहतरीन बात बनी इसराइल पर पूरी हो गई, क्योंकि उन्होंने सब्र किया, और हमने फ़िरौन और उसकी कौम का वो सब कुछ तबाह कर दिया जो वो बनाते थे और जो इमारतें वो बुलंद करते थे। सूरह अल-आराफ 137। फ़अतबऊहुम, तो उन्होंने पीछा किया उनका, मुशरिकीन, सूरज निकलते ही। फ़िरौनियों को बनी इसराइल के खरूज की इतला सुबह के वक़्त मिली तो उन्होंने उसी वक़्त ताक़ुब का फ़ैसला कर लिया। फ़लम्मा तराआ, फिर जब आमने सामने हुई, अल-जमआनी, दो जमातें, क़ाला अस्हाबु मूसा, तो मूसा के साथियों ने कहा, इन्ना लमुद्रकून, यकीनन ज़रूर हम पकड़े जाने वाले हैं। बनी इसराइल ने मिस्र में बदतरीन ग़ुलामी का वक्त गुजारा था। उन्होंने जब देखा कि आगे समंदर है और पीछे फ़िरौनियों का लश्कर, अब बचाव मुमकिन नहीं, तो उन्हें ख़तरा महसूस हुआ कि अब फिर फ़िरौन की ग़ुलामी होगी। इसलिए उन्होंने कहा कि हम पकड़े गए। कौला कल्ला, उसने कहा हरगिज़ नहीं, इन्ना मइया रब्बी, यकीनन मेरे साथ मेरा रब है, सयहदीन, वो ज़रूर मेरी रहनुमाई करेगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला हमें दुश्मन से निजात दे और फिर दोबारा उसके काबू में दे दे। यकीनन मेरा रब निजात के रास्ते की तरफ ज़रूर मेरी रहनुमाई करेगा और तुम दोबारा फ़िरौन के काबू में कभी नहीं जाओगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब के सच्चे वादे का यकीन दिलाते हुए साबित कदमी की तलकीन की कि वो हमारी मदद करेगा, हमें ज़रूर निजात का रास्ता दिखाएगा। फ़अौहैना इला मूसा, तो हमने मूसा को वही भेजी, अनिज़रिब, के मारो भी असाकल बहरा, अपनी लाठी को समंदर पर। फ़न फालका, तो वो फट गया। फ़काना कुल्लु फ़िरकिन, फिर हो गया हर हिस्सा कत्तउदिल अज़ीम, एक अजीम पहाड़ जैसा। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि अपना असा समंदर पर मारो। यूँ अल्लाह ताला ने समंदर के बीच में खुश्क रास्ते को निजात का रास्ता बना दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने समंदर पर असा मारा तो वो फट गया और हर हिस्सा एक पहाड़ की तरह हो गया। व अज़लफ़ना, और करीब कर दिया हमने, सम्मल आखरीन, उस जगह दूसरों को, यानी अल्लाह ताला ने उसी जगह फ़िरौन और उसके लश्करों को ला खड़ा किया, यानी समंदर के करीब कर दिया। ये वो मुकाम था जहाँ से मूसा अलैहिस्सलाम और इनकी कौम ने समंदर पार किया था। व अंजयना मूसा व मम्मअहु अजमाइन, और हमने मूसा को और उन सब को जो उसके साथ थे निजात दिलाई, यानी मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के तमाम लोग समंदर से बाहर आ गए, कोई भी पीछे ना रहा। सुम्मा अगरकनल आखरीन, फिर हमने दूसरों को गर्क कर दिया। अल्लाह ताला ने फ़िरौनियों को उसी समंदरी रास्ते से गुजरते हुए गर्क कर दिया। जब मूसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी गुजर गए तो समंदर को उसी तरह से रवां दवां कर दिया जिससे फ़िरौन अपने लश्कर समेत डूब गया। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातन, बिलाशुबा इसमें यकीनन एक निशानी है। वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन, और उनमें से अक्सर ईमान लाने वाले नहीं। इसमें मूसा अलैहिस्सलाम की दावत की सदाकत और फ़िरौन और उसकी कौम के बातिल होने की दलील है, लेकिन अक्सर लोग निशानियां देखने के बावजूद अपने दिल के बिगाड़ की वजह से ईमान नहीं लाते, इबरत हासिल नहीं करते। व इन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक आपका रब सब पर गालिब नहायत रहम वाला है। लोगों के ईमान ना लाने के बावजूद रब रहीम है, अपनी रहमत की वजह से लोगों को मौके देता है। अगरचे अल्लाह ताला लोगों पर गलबा रखता है, लेकिन वो अपनी रहमत की वजह से लोगों को इबरत हासिल करके ईमान लाने के मौके देता है।
وَاتْلُ عَلَيْهِمْ، اور آپ انہیں پڑھ کر سنائے نبأ ابراہیم، ابراہیم کی خبر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قوم کو ابراہیم علیہ السلام کے عظیم واقعات کی خبر دے جو اخلاص، توکل، عبادت اور توحید سے عبارت تھی، تاکہ لوگ ان کی زندگی کو مشعل راہ بنا سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرعون جیسے جابر بادشاہ کی ہلاکت کے بعد ایک اور جابر بادشاہ نمرود کے سامنے رب العالمین کا تعارف پیش کرنے والے پیغمبر کا ذکر کیا۔ دونوں واقعات میں رب العالمین کا تعارف، بادشاہوں کا ظلم، نبیوں کا ڈٹے رہنا، حق کا غلبہ، یہ مشترکہ باتیں ہیں۔ اِذ قال لأبیہ وقومہ، جب اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا ما تعبدون، تم کس کی عبادت کرتے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد اور اپنی قوم سے سوال کیا کہ یہ کیا چیزیں ہیں جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ قالوا، انہوں نے کہا نعبد اصناما، ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں، فنظل، تو ہم ہمیشہ رہیں گے، لہا عاکفین، ان کے لیے جم کر بیٹھنے والے۔ قوم نے بتوں پر فخر کرتے ہوئے کہا کہ ہم ان بتوں کے آگے جھکتے ہیں، ان کی بندگی کرتے ہیں اور انہی سے دعائیں مانگتے ہیں، ہم ان کے لیے اعتکاف میں بیٹھتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم حقیقتاً ستارہ پرست تھی اور وہ سیاروں کے انسانی زندگی پر اثرات کے شدت سے قائل تھے۔ انہوں نے ہر سیارے کی روح کی ایک تصویر اپنے ذہن میں بنا رکھی تھی، پھر اسی تصویر کے مطابق ان کے مجسمے یا بت بنائے جاتے تھے۔ مثلاً کوئی سورج دیوتا کا مجسمہ تو کوئی چاند دیوی کا مجسمہ، اور ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جس سیارے کا وہ مجسمہ ہوا اس کی روح کا اس سے خاص تعلق ہوتا ہے، اور اگر ان سیاروں کی پوجا کی جائے تو سیاروں کے غصے اور ان کے برے اثرات سے محفوظ رہیں گے۔ یہ سب ان کا وہم اور قیاس ہی تھا جس کے لیے کوئی دلیل نہیں تھی ان کے پاس۔ قال هل يسمعونكم، اس نے کہا کیا یہ تمہاری سنتے ہیں، اذ تدعون، جب تم پکارتے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کیا وہ تمہاری پکار، تمہاری دعائیں اور تمہاری آوازیں سن لیتے ہیں جب تم انہیں پکارتے ہو، ان کی عبادت کرتے ہو؟ یعنی کیا وہ تمہاری تکلیف دور کرتے ہیں جب تم انہیں پکارتے ہو؟ او ینفعونکم، یا وہ تمہیں نفع پہنچاتے ہیں، او یضرون، یا وہ نقصان دیتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے نفع کا سوال اس لیے کیا کہ انسان مفاد پرست ہے، وہ فائدے کے لیے کام کرتا ہے۔ انہوں نے نفع کی بات شعور کو بیدار کرنے کے لیے کی تاکہ یہ سمجھ جائیں کہ بتوں کی عبادت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اسی طرح نقصان کی بات اس لیے کی کہ انسان نقصان سے بچنا چاہتا ہے۔ انہوں نے توجہ دلائی کہ اگر بتوں کی عبادت چھوڑنے پر وہ نقصان پہنچاتے ہیں پھر تو ان کے بارے میں کچھ سوچنے کی ضرورت ہے، ورنہ ان کی عبادت کی بات تو یہیں ختم ہو جاتی ہے کہ وہ نقصان پہنچانے پر قدرت نہیں رکھتے۔ قالوا، انہوں نے کہا بل وجدنا آباءنا، بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا، کذالک یفعلون، وہ ایسے ہی کرتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم دلیل کی سطح پر شکست کھا گئی تو اپنی آباء و پرستی کا عذر پیش کیا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسے ہی کرتے پایا ہے، اور ان کے ہی راستے پر چل پڑے۔ قال افرأیتم، اس نے کہا تو کیا تم نے دیکھا، ما کنتم تعبدون، جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے سوال کیا کیا تم نے غور و فکر کیا ہے تم کن کی عبادت کرتے ہو؟ یہی ایک سوال شعور کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے کہ تم نے بے سوچے سمجھے جن کی عبادت شروع کر رکھی ہے کبھی اس پر غور بھی کیا ہے؟ انتم و آباؤکم الاقدمون، تم اور تمہارے پہلے باپ دادا بھی۔ ابراہیم علیہ السلام نے قوم کے شعور کو بیدار کرتے ہوئے سوال کیا کہ تم کس کی عبادت کرتے ہو، یعنی تمہارے باپ دادا جن سے تم نے شرک کا ورثہ پایا ہے وہ کس کی عبادت کرتے تھے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔